सुबह होते ही टुन्नी का घर मैदान जंग बन जाता है। कुकू अपनी माँ से कहता है, माँ आप इसे घर से निकाल दें। इसका मामू दूसरे शहर है, वो सिर्फ इसीलिए ही तोहफे तवाइफ भेजता है, हमारे लिए तो कुछ भी नहीं भेजता। तो फिर हमें इसे क्यों अपने साथ रखा हुआ है? ये जाए अपने मामू के घर साथ ही रहे। टुन्नी का मामू दूसरे शहर रहता था। वो टुन्नी के लिए हर माह अच्छे अच्छे गिफ्ट भेजा करता था। इस बार भी टुन्नी के लिए वाइट और येलो फ्रॉक भेजी थी, जो कुकू देखकर जेलस होता है और अपनी माँ से कहता है, इसे घर से निकाल दें, मैं इसके साथ अब एक मिनट नहीं रहूँगा। टुन्नी अपनी बेटी की बात मानती है और टुन्नी को घर से जाने का कहती है। टुन्नी, ये बहुत अच्छी बात है, तुम अब हमारे घर से चली जाओ, हम तुम्हें नहीं बर्दाश्त कर सकते। और टुन्नी की सौतेली माँ टुन्नी पर बहुत जुल्म भी करती थी और इससे अच्छा था टुन्नी ने दिल में सोचा कि मैं इस घर को छोड़कर दूसरे कहीं शहर चली जाऊं या फिर अपने मामू के पास ही चली जाऊं। टुन्नी, अब इस घर में वापस नहीं आना, मैं दाना लेने जा रही हूँ। जब वापस आऊं तुम इस घर में बिल्कुल भी मौजूद ना हो। चलो निकलो अब। टुन्नी की माँ दाना लेने के लिए जंगल में चली जाती है और वो पूरा दिन जंगल में दाना ढूंढती रहती है और शाम को घर में वापस लौटती है। टुन्नी घर छोड़कर जंगल की तरफ निकल जाती है। वो एक नदी के किनारे जाकर बैठ जाती है और वहाँ खूब रोती है। वहाँ नदी के किनारे एक बड़ी नुमदार होती है। अरे टुन्नी, तुम क्यों रो रही हो? अगर तुम्हें कोई परेशानी है तो मुझसे शेयर कर सकती हो, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। टुन्नी अपने बारे में सब बताती है कि मेरे पास घर नहीं है और मेरी सौतेली माँ ने मुझे घर से निकाल दिया। अब मुझे समझ नहीं आती मैं कहाँ जाऊँ, और ना ही मेरे पास घर है और ना ही मेरे पास खाने के लिए कुछ चीज़ें और ना ही मेरे पास कोई कारोबार है। मुझे समझ नहीं आ रही इस जंगल वीरान जंगल में मैं क्या करूँगी। परी कहती है, अरे टुन्नी, परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, मैं तुम्हारी मदद कर सकती हूँ। जिस दरख्त के पास मैं तुम्हें भेजूंगी उसके पास अगर कोई लालची परिंदा या पक्षी गया तो वो उसे खूब मारेगा। अगर तुम्हारे दिल में ज़रा सी भी लालच हुई तो वो दरख्त तुम्हें भी नहीं छोड़ेगा। और ये लो चूड़ियाँ, और ये चूड़ियाँ जब आप दरख्त के सामने रखोगी तो वो तुम्हें इस तरह की बहुत सारी चूड़ियाँ अपने दरख्त पर निकाल कर देगा। तुम उन्हें जमा कर कर बाजार में जाकर बेचकर अपना कारोबार शुरू कर सकती हो। परी ने सारी चीज़ें टुन्नी को बताई। टुन्नी बहुत खुश थी, वो उछलने कूदने लगती है और परी का शुक्रिया अदा कर कर वहाँ से उस दरख्त की तरफ निकल पड़ती है। अरे यही है दरख्त, मुझे लगता है यही। जब टुन्नी वहाँ वो चूड़ियाँ रखती है, सारे दरख्त पर बहुत सारी चूड़ियाँ नजर आने लगती है। वाह, कितनी प्यारियाँ प्यारियाँ चूड़ियाँ! अरे ये तो बहुत ही खूब हो गया। परी मुझे लगता है बिल्कुल ठीक कह रही थी। टुन्नी बहुत खुश होती है और वहाँ से चूड़ियों का एक बड़ी टोकरी भरकर वहाँ से निकल पड़ती है। जंगल के एक कोने में आकर चूड़ियाँ बेचने लगती है। चूड़ियाँ, रंग बिरंगी चूड़ियाँ, प्यारी प्यारी चूड़ियाँ, आवाज़ें लगाती है। सारे पक्षी जमा होने लगते हैं। कालू कौवा और कबूतर और बहुत सारे परिंदे सारे चूड़ियाँ लेते हैं। कालू कौवा वो चूड़ियाँ लेकर फौरन जाकर उसकी सौतेली माँ को शिकायत करता है। अरे चंबेली, तुम यहाँ बैठी हो और तुम्हारी सौतेली बेटी ने जंगल में आग लगा दी है। उसने बहुत सारी चूड़ियाँ लेकर आई है, हम सब ने उससे चूड़ियाँ ली हैं और सारे पक्षी उसके पास पूरा दिन से जमा है। अरे कालू, ये क्या कह रहे हो? चूड़ियाँ और सौतेली बेटी के पास? उसके पास तो पैसे नहीं थे खाने के लिए भी, और वो चूड़ियाँ कहाँ से ले आई? मुझे नहीं पता, तुम झूठ बोल रहे हो, ऐसा हो ही नहीं सकता है। कालू कौवा उसको देख रहा था और सौतेली बा यकीन ही नहीं कर रही थी। अरे तुम झूठ ही बोल रहे हो, उसके पास एक पैसा नहीं था, मैंने आज सुबह ही उसे घर से निकाला है। अरे मैं झूठ नहीं बोल रहा हूँ, तुम यकीन नहीं करती तो जंगल में जाकर देख लो और जंगल के सारे पक्षियों से भी पूछ लो, उसके पास रंग बिरंगियाँ चूड़ियाँ थीं। कालू ये कहकर खिड़की में जाकर बैठ जाता है और सौतेली माँ सोचने लगती है,
میں نے تو اس کو گھر سے بھی نکالا تھا، پھر اس کے پاس ایسی چوڑیاں کہاں سے آئی ہوں گی؟ اس کے پاس تو پیسے بھی نہیں تھے۔ ٹنی کے پاس کوئی گھر نہیں تھا، وہ چوڑیوں کا ٹوکرا لے کر رات پر ایک پیڑ پر بیٹھ کر گزارتی ہے۔ ارے ابھی تو مجھے اپنا گھر بھی بنا لینا چاہیے، آج میری چوڑیاں بہت اچھی بکی ہیں اور مجھے لگتا ہے میں بہت جلدی اپنا پیارا سا گھر بھی بنا لوں گی۔ ابھی مجھے کچھ دن یہاں پیڑ پر ہی گزارنا پڑیں گے، یا پھر میں چھوٹا سا گھونسلہ بنا لیتی ہوں۔ ٹنی انہی سوچوں میں گم تھی اور رات بھی بہت ہو چکی تھی۔ اب مجھے سو جانا چاہیے، رات بہت ہو چکی ہے، صبح مجھے اپنے کام پر بھی جانا ہے۔ ٹنی باتیں کرتے اور سوچتے ہوئے وہ سو جاتی ہے۔ آج وہ بہت خوش تھی کیونکہ پری نے اس کی بہت اچھی سے مدد کی تھی۔ کالو کو برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ دوسری شام جب ٹنی چوڑیاں لینے کے لیے جنگل کی اور اس پیڑ کے پاس جاتی ہے، کالو کوا بھی اس کا پیچھا کرتا ہے اور وہ ایک بڑی سی جھاڑی کے پیچھے چھپ کر اسے دیکھتا ہے۔ ٹنی تھوڑی سی چوڑیاں جب پیڑ کے سامنے رکھتی ہے اور چوڑیاں بہت ساری پیڑ پر آ جاتی ہیں۔ کالو یہ سب کچھ دیکھ رہا تھا۔ ٹنی پیڑ کا شکریہ ادا کرتی ہے۔ ارے جادو والے پیڑ، میں آپ کا بہت شکریہ ادا کرتی ہوں، آپ کی وجہ سے میرے لیے بہت مشکل آسان ہو گئی ہے اور میں کبھی لالچ نہیں کروں گی اور غریب پشیوں کی بھی مدد کروں گی۔ اس طرح سے میرا گھر بھی بن جائے گا اور میں بھی خوش رہوں گی اور جنگل کے پکشی بھی خوش رہیں گے۔ کالو کوا ساری باتیں سن رہا تھا۔ اچھا تو یہ بات ہے، یہ تو جادو والا پیڑ ہے، جادو والے پیڑ سے یہ ٹنی چلاک لے کر گئی ہے۔ اور پھر اسی طرح جادو والا پیڑ ساری چوڑیاں ٹنی کی طرف پھینک دیتا ہے اور بہت ساری رنگ برنگی چوڑیاں ٹنی کے سامنے جمع ہو جاتی ہیں۔ ٹنی ان چوڑیوں کا ایک بڑا سا ٹوکرا بڑھ کر اپنے جنگل کی طرف روانہ ہو جاتی ہے۔ ارے کالموہی، تمہاری ماں بھی ایسی تھی اور تم بھی ایسی ہو، چوری کر کر چوڑیاں بیچ رہی ہو اور ہمارا منہ کالا کر رہی ہو۔ اگر تمہیں اپنی عزت کی پرواہ نہیں، تھوڑی سی ہماری عزت کی پرواہ ہی کر لو۔ ٹنی ستیلی ماں سے کہتی ہے، میں نے کسی کی چوری نہیں کی ہے، یہ میری اپنی چوڑیاں ہیں، میں نے اپنی محنت سے لائی ہیں اور میں جنگل کے پکشیوں کو دیتی ہوں اور اپنا روزگار بنا رہی ہوں۔ ستیلی ماں اسے بہت بڑی باتیں سناتی ہے اور پھر کالو کوا جنگل کا ٹنی کی ماں سے کہتا ہے، ارے میں نے دیکھ لیا ہے ٹنی چوڑیاں کہاں سے لاتی ہے، اور وہ ٹنی کی چوڑیاں ایک جنگل کے ایک بڑے سے پیڑ سے لاتی ہے، وہ جادو والا پیڑ ہے، وہی اسے چوڑیاں دیتا ہے، آؤ چلتے ہیں ہم۔ کالو اور وہ ستیلی ماں اس پیڑ کے پاس پہنچ جاتے ہیں۔ انہیں نہیں پتا تھا کہ چوڑیوں کے پیڑ کے سامنے چوڑیاں رکھنی پڑتی ہیں اور چوڑیاں بھی ان کو دی جاتی ہیں جو کسی پر ظلم نہ کرتے ہوں اور جو لالچ بھی نہ کرتے ہوں۔ جب وہ پیڑ کے پاس چوڑیاں اتارنے جاتے ہیں تو پیڑ انہیں بڑے سے ڈنڈے کے ساتھ خوب مارتا ہے۔ اب لوگے چوڑیاں تم لوگ، اب لوگے چوڑیاں، ارے بچاؤ بچاؤ بچاؤ، ہم اب کبھی کسی کے ساتھ ایسا نہیں کرو گے، تم لوگ بہت ظالم اور لالچی ہو، تم لوگوں کو کبھی میں چوڑیاں نہیں دوں گا، چلو یہاں سے دفع ہو جاؤ۔ توبہ کرو، آج کے بعد تم لوگ کسی پر ظلم نہیں کرو گے اور غریب پکشیوں کی مدد کرو گے، تم ٹنی کو پریشان نہیں کرو گے۔ اسی طرح ان دونوں لالچیوں کو بہت زیادہ مار پڑتی ہے۔ خوب پٹائی کھانے کے بعد وہاں سے وہ بھاگتے ہیں۔ ٹنی بھی کچھ ہی دنوں میں اپنا پیارا سا گھر بنا لیتی ہے اور لالچی کوا اور ستیلی ماں سے بھی ان کی جان چھوٹ جاتی ہے۔ ٹنی ہمیشہ غریب پکشیوں کی مدد کرتی ہے، ہمیں بھی غریبوں کی مدد کرنی چاہیے، آس پاس جو بھی غریب ہوں ان کی ہمیں دیکھ بھال کرنی چاہیے، ان پر بلکہ ظلم نہیں کرنا چاہیے۔ آج کی کہانی اگر اچھی لگی تو چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن کو ضرور پریس کریں اور ہماری اچھی اچھی کہانیاں دیکھتے رہیں۔